बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग की ताज़ा अपडेट्स के साथ हाजिर हैं। रूस की जानिब से फतूहात का सिलसिला जारी है। मारियोपोल के बाद क्रीमिया शहर पर भी रूसी अफवाज ने कब्जा कर लिया है, जबकि हॉलैंड ने यूक्रेन की मदद का ऐलान किया है, जिसमें उनका कहना है कि वो यूक्रेन को भारी हथियार फराहम करेंगे। दूसरी जानिब सदर पुतिन का कहना है कि मगरिब ने रूस पर पाबंदियां आयद करके खुद अपनी मईशत को नुकसान पहुंचाया, जबकि रूस ने एक नए बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया है, जिसने अमेरिका और अमेरिका के इत्तेहादियों के लिए अलार्मिंग सिचुएशन पैदा कर दी है। ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, रूस ने यूक्रेन के दिफाई अहमियत के हामिल शहर क्रीमिया पर कब्जा कर लिया है, जबकि हॉलैंड ने यूक्रेन की मदद का ऐलान करते हुए भारी हथियार देने का फैसला किया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक रूसी अफवाज ने यूक्रेन पर ताज़ा हमलों के बाद मशरकी यूक्रेन के शहर क्रीमिया पर कब्जा कर लिया, जिसके बाद यूक्रेन की फौज शहर से बाहर निकल गई है। क्रीमिया के गवर्नर ने शहर पर रूसी फौज के कब्जे की तस्दीक कर दी है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक रूसी हमले से पहले यूक्रेन के मशरकी शहर क्रीमिया की आबादी 18,000 थी, जबकि मशरकी यूक्रेन पर डोंबास के इलाके में ताज़ा रूसी हमले के बाद क्रीमिया रूस के कब्जे में आने वाला पहला शहर है। क्रीमिया के गवर्नर का कहना था कि शहर अब रूस के कब्जे में है और उसकी अफवाज शहर में दाखिल हो चुकी हैं। हमारे दिफाई एहलकार पीछे हट गए हैं और उन्होंने रूसी फौज से लड़ने के लिए नई जगह पर पोजीशन ले ली है। गवर्नर क्रीमिया ने शहर पर रूसी कब्जे का वक्त बताने से गुरेज करते हुए कहा कि रूसी फौज ने शहर पर हर तरफ से हमला किया, जिसके नतीजे में आम शहरियों समेत हलाकतों की तादाद का अंदाजा लगाना नामुमकिन है। ताहम हमारे पास 200 अमवात की मुसद्दिका इतलाआत हैं। वाज़ेह रहे कि रूसी फौज ने रवां बरस 24 फरवरी को यूक्रेन पर हमला किया था, जिसे रूस ने खसूसी मिलिट्री ऑपरेशन का नाम दिया था, जबकि रूस का कहना था कि इस ऑपरेशन में आम शहरियों को निशाना नहीं बनाया जाएगा। दूसरी जानिब डच वजीर आजम मार्क रोटे ने यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के साथ फोन कॉल के बाद ट्वीट किया है कि हॉलैंड पहले ही यूक्रेन को बख्तरबंद गाड़ियां भेज रहा है, लेकिन अब इजाफी भारी हथियार भेजने पर गौर किया जा रहा है। डच वजीर आजम का कहना था कि फोन पर उनकी जानिब से वजीर दिफा की मौजूदगी में यूक्रेनी सदर को हिमायत का यकीन दिलाया गया। उन्होंने कहा कि रूस ने यूक्रेन पर नए सिरे से हमला शुरू कर दिया है। हॉलैंड यूक्रेन को बख्तरबंद गाड़ियों समेत भारी सामान भेजेगा। इत्तेहादियों के साथ हम इजाफी भारी हथियारों की फराहमी पर गौर कर रहे हैं। दूसरी जानिब हॉलैंड ने यूक्रेन के शहर लियोव में अपना सफारत खाना दोबारा खोल लिया है, ताहम इस मरतबा कम स्टाफ के साथ सफारत खाना बहाल किया गया है। डच वजारत खारजा के मुताबिक सूरत हाल मजीद बेहतर होने पर सफारत खाने को लियोव से कीव मुंतकिल किया जाएगा। कीव से रूसी अफवाज के इनखला के बाद से कई यूरोपीय मुल्कों ने अपने सफारत खाने कीव मुंतकिल करना शुरू कर दिए हैं। दूसरी जानिब रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना है कि मगरबी ममालिक ने रूस पर पाबंदियां लगाकर अपने ही गोल में गेंद फेंक दी है। पुतिन के मुताबिक रूस के खिलाफ पाबंदियां खुद मगरिब में मईशत की अबतरी का बायस बनी हैं। व्लादिमीर पुतिन ने रूसी मईशत की ताज़ा सूरत हाल पर बातचीत करते हुए कहा कि अफराते ज़र की शरह कम हो रही है। 24 फरवरी को रूस ने अपनी खुसूसी फौज के साथ यूक्रेन में ऑपरेशन शुरू किया था। तब से मगरबी ममालिक ने रूस पर मुतअद्दिद पाबंदियां आयद की हैं, जिससे रूसी कारपोरेट शोबे और तमाम मालियाती निज़ाम को शदीद मसाइल का सामना है। रूस यूक्रेन में अपने फौजी ऑपरेशन के बाद से बारहा ये तासुर देता रहा है कि मगरिब की तरफ से रूस के साथ किसी संजीदा सफारतकारी की कोशिश नहीं की गई। मंगल को रूसी वजारत खारजा की तर्जमान मारिया ज़ाखुरा ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने
روسی صدر سے کسی قسم کے رابطے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ ان کا کہنا تھا کہ کوئی بھی رابطے میں نہیں رہا، نہ تو اقوام متحدہ میں روس کا مستقل مشن اور نہ ہی براہ راست وزارت خارجہ سے کسی نے کوئی رابطہ کیا۔ ناظرین اکرام، یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کا کہنا ہے کہ روس کی جانب سے مشرقی ڈونباس کے علاقے میں بڑے پیمانے پر کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ انہوں نے ٹیلی گرام پر ایک پیغام میں کہا کہ اب ہم اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں کہ روسی فوجیوں نے ڈونباس کے لیے جنگ شروع کر دی ہے، جس کی وہ کافی عرصے سے تیاری کر رہے تھے۔ روسی فوج کا ایک بڑا حصہ اس آپریشن میں حصہ لے رہا ہے۔ روس کی فوج کا کہنا ہے کہ اس نے حال ہی میں مغربی شہر لیو کے قریب یوکرین کو فراہم کیے گئے غیر ملکی ہتھیاروں کے ایک بڑے ڈپو کو تباہ کر دیا ہے، جو یوکرین کے 16 عسکری ساز و سامان کے ڈپوز میں سے ایک ہے۔ روسی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے پیر کو اس بڑے ڈپو کو نشانہ بنایا تھا۔ روسی وزارت دفاع کے ترجمان کے مطابق روسی طیاروں نے صبح کے وقت ایک لاجسٹک مرکز پر حملہ کیا، جس میں غیر ملکی ہتھیاروں کی بڑی کھیپ تھی، جو گزشتہ 6 دنوں کے دوران امریکہ اور یورپی ممالک نے یوکرین کو فراہم کی تھی اور انہیں تباہ کر دیا گیا ہے۔ مقامی حکام کا کہنا ہے کہ 5 طاقتور روسی میزائل پولینڈ کی سرحد کے قریب مغربی شہر لیو پر گرے، جس سے کم از کم 7 افراد ہلاک اور 8 دیگر زخمی ہو گئے۔ مقامی حکام کا کہنا ہے کہ ملک کے مشرق میں روسی حملوں میں ڈونیسٹک اور لوہانسک کے جنگ زدہ علاقوں میں کم از کم 8 شہری مارے گئے۔ اسی دوران وائٹ ہاؤس کے ایک بیان میں کہا گیا کہ امریکی صدر جو بائیڈن یوکرین کے تنازع پر منگل 19 اپریل کو ایک ویڈیو کال کے ذریعے اپنے اتحادیوں کے ساتھ بات چیت کرنے والے ہیں۔ وائٹ ہاؤس نے مزید کہا کہ اس ویڈیو کال میں روس کی یوکرین کی جنگ کا جواب دہ بنانے کی کوششوں کا احاطہ بھی کیا جائے گا۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا کہنا ہے کہ ماسکو نے جس نئے جوہری ہتھیار کا تجربہ کیا ہے وہ دشمنوں کو 2 بار سوچنے پر مجبور کرے گا، جبکہ امریکہ کا کہنا ہے کہ اس تجربے کے بارے میں پہلے ہی مطلع کیا گیا تھا اور اس سے خطرہ نہیں ہے۔ روس نے بدھ کے روز اعلان کیا کہ اس نے سرمت نامی اپنے بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا پہلا تجربہ کیا ہے۔ اس کے رد عمل میں امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون نے کہا کہ روس نے جوہری معاہدوں کے تحت اس تجربے کے بارے میں بین الاقوامی شراکت داروں کو پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا اور اسے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے خطرہ بھی نہیں سمجھنا چاہیے۔ روسی فوج کے بیان کے مطابق جوہری صلاحیت کے حامل نئے ICBM کو تجربے کے لیے بدھ کو ماسکو کے وقت کے مطابق تقریباً 3:15 بجے شمال مغربی ارخانگلسک علاقے میں واقع پلاسٹک خلائی تجربہ گاہ سے لانچ کیا گیا۔ روس کی فوج نے اس تجربے کے بعد کہا کہ حکومتی ٹیسٹ پروگرام میں یہ پہلا لانچ ہے۔ ٹیسٹ پروگرام کی تکمیل کے بعد کامیاب سرمت میزائل سسٹم اسٹریٹجک میزائل فورسز کا حصہ بن جائے گا۔ پیوٹن کا کہنا تھا کہ دنیا میں ایک طویل عرصے تک سرمت میزائل کا کوئی ثانی نہیں ہوگا اور جو لوگ روس کو دھمکیاں دینا چاہتے ہیں انہیں اب 2 بار سوچنے پر مجبور ہونا پڑے گا۔ صدر پیوٹن نے ٹیلی ویژن پر خطاب میں کہا کہ میں سرمت بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کے کامیاب تجربے پر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ واقعی انوکھا ہتھیار ہماری مسلح افواج کی جنگی صلاحیت کو مضبوط کرے گا، بیرونی خطرات سے روس کی حفاظت کو قابل اعتماد طور پر یقینی بنائے گا اور جو لوگ جارحانہ بیان بازی کے جوش میں ہمارے ملک کو دھمکانے کی کوشش کرتے ہیں وہ 2 بار سوچنے پر مجبور ہوں گے۔